साइफर केस की 29 अगस्त के बाद की अदालती कार्रवाई कलअदम करार। चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त पर फैसला आ गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जज अबुल हसनात जुल्करनैन की तैनाती दुरुस्त करार दे दी। अदालती फैसले के मुताबिक जेल ट्रायल मुमकिन है, लेकिन इसके लिए कानूनी तकाजे पूरे करना जरूरी है। गैर मामूली हालात में ट्रायल जेल में हो सकता है। जेल ट्रायल ओपन या इन कैमरा हो सकता है। नवाज शरीफ की सजा के खिलाफ अपीलों पर समाअत। साबिक वजीर आजम की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी। हमें आधा घंटा चाहिए, नैब प्रोसिक्यूटर का अदालत से मुकालमा। इसका मतलब है कि नैब के पास कहने के लिए कुछ नहीं। चीफ जस्टिस का जवाब। आजम नजीर ताड़ड़ ने बयान दिया कि रोजाना की बुनियाद पर समाअत की जाए, अदालत का वक्त जाया नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि जरूरत पड़ी तो रोजाना की बुनियाद पर समाअत कर लेंगे। केस की समाअत पीर तक मुलतवी। आजम ताड़ड़ की 24 न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा नवाज शरीफ 8 फरवरी तक मुकदमात से बरी हो जाएंगे। हमने स्केलेटन आर्गूमेंट्स को सामने रखते हुए बताया कि ये केस क्योंकि पहले डिसाइड हो चुका है एक दफ़ा एपलेट जुरिसडिक्शन में और फिर उसकी अपील नहीं हुई, कई पीसेस ऑफ एविडेंस जो है वो पहले देखे जा चुके हैं, तो ये 4 से 6 घंटे में इसको समेटा जा सकता है। डे टू डे एवन फील्ड वाले केस को जो पहली अपील है 2018 की, तो ये 2 हेयरिंग्स में इसको समेटा जा सकता है। कोर्ट ने फिर मंडे के लिए फिक्स किया है विद डायरेक्शन कि आप इसमें सिनॉप्सिस यानी कि एक खाका भी तैयार कर दें ताकि पब्लिक टाइम बचे। हम जो बातें खावर मानिका ने की उसके बाद चेयरमैन पीटीआई को रियासत मदीना का नाम नहीं लेना चाहिए। बुशरा बीबी के साबिक शौहर के इंटरव्यू पर नवाज शरीफ का रद्द-ए-अमल। सहाफी ने पूछा, क्या आपने खावर मानिका का इंटरव्यू देखा है? इस पर साबिक वजीर आजम ने जवाब दिया, जी देखा है। खावर मानिका ने गुज़श्ता रोज इंटरव्यू में कहा था, चेयरमैन पीटीआई मेरी मर्जी के बगैर घर आता था, पीरी मुरीदी की आड़ में हमारा घर बर्बाद कर दिया। नवाज शरीफ की घर जाकर मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। शहबाज शरीफ, मरीम नवाज और इसहाक डार भी हमरा थे। दोनों जमातों का मिलकर आगे चलने पर इत्तेफाक। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि मुफाहमत के साथ आगे बढ़ेंगे। बुजुर्ग और बच्चे की सोच में फ़र्क होता है, यही फ़र्क बिलावल के बयानात में है। बिलावल ने बुजुर्गों की बजाय खुद को मौका देने का कहा। उसका पहला निशान तो खुद उनके वालिद हैं। एक मौका देंगे और मैं आपको दिखाऊंगा इस तरीके से इंशाअल्लाह ताला हम दीर की किस्मत बदल देंगे, हम पख्तूनख्वा का किस्मत बदल देंगे, हम पाकिस्तान का किस्मत बदल देंगे। महंगाई लीग का भी असल चेहरा देख लिया है, वो शेर तो बिली निकल लिया है, इसलिए वो तो इलेक्शंस नहीं जीतेंगे, ना ही उनको 2/3 अक्सरियत मिलेगी। शेर तो बिल्ली निकला। अवाम ने महंगाई लीग को देख लिया। अवाम मुझे मौका दें, पाकिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की किस्मत बदल दूंगा। बिलावल भुट्टो का परदीर में जलसे से धुआंधार खिताब। कहा 2 और 3 बार वजीर आजम बनने वालों को घर बिठाना है। 3 बार का वजीर आजम चौथी बार क्या कर लेगा? लाहौर के सियासतदानों का मसला है कि खेलूंगा ना खेलने दूंगा। बुजुर्ग सियासतदान जाती दुश्मनी पर उतर आए हैं, मालूम नहीं उनके इरादे क्या हैं। बिलावल साहब आज से 10 दिन पहले अपनी हुकूमत बनाने की बात करते थे, अब वो मखलूत पे आ गए हैं। इंशाअल्लाह ताला अगले 10 दिनों में वो मान लेंगे कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत। पीपल्स पार्टी जो है अगर वो पंजाब में इलेक्शन लड़ना चाहती है, जो कि लड़ना चाहती है, यहाँ पे फिर उन्हें हमारे मुखालिफ ही बयानिया बनाना होगा। बिलावल चंद रोज में मान जाएंगे कि अगली हुकूमत नून लीग की है। बिलावल पहले अपनी हुकूमत की बात करते थे, अब मखलूत हुकूमत का कह रहे हैं। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का वार। कहा पीपल्स पार्टी को पंजाब में नून लीग मुखालिफ बयानिया ही बनाना होगा। बिलावल भुट्टो हमारी तारीफें करके तो वोट नहीं ले सकते। बिलावल को उनकी जुबान और अंदाज से जवाब नहीं देना चाहते। राना सनाउल्लाह ने दावा किया कि जनूबी पंजाब से नून लीग 40 से 46 सीटें हासिल करेगी। Let me make it clear that there can be no peace without a just settlement of the Kashmir issue. We condemn the grave human rights violation in Indian illegally occupied Jammu and Kashmir. Let me share that Pakistan would not like to indulge in any arms race. I'm happy that Pakistan Air Force has recently modernized itself through smart inductions of cutting-edge niche technologies
and alhamdulillah has made great progress in aerospace and cyber domains in line with the dictates of modern non-contact warfare. مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر خطے میں امن ممکن نہیں. پاکستان اسلحے کی کسی دوڑ میں شامل نہیں. پاک فوج چیلنجز سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے. وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا پاک فضائیہ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب. کہا ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں. خوشی ہے ایئر فورس نے جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کیا. پریڈ کے اختتام پر وزیر اعظم نے فلائی پاس کا معائنہ کیا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا اسٹرائک کور کا دورہ. مشترکہ تربیتی مشق کا معائنہ کیا. جدید ترین VT-4 ٹینکوں سے لیس آرمڈ فارمیشن کا مظاہرہ دیکھا. مشن میں شریک جوانوں سے ملاقات کی. جوانوں کے جذبے، آپریشنل کارکردگی اور پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا. ISPR کے مطابق مشق کا مقصد آپریشنل تیاریوں کی توثیق کرنا ہے. گوجرانوالہ کی تاریخ میں پہلی بار پنجاب کابینہ کا اجلاس. محسن نقوی کا گوجرانوالہ کے لیے 4 منصوبوں کا اعلان. سبزی منڈی اور گوالہ کالونی بنائی جائے گی. 2 ماڈل قبرستان بنانے کی منظوری بھی دے دی. ڈسکا میں پنجاب یونیورسٹی کے کیمپس کی منظوری. لاہور میں دل کا ایک اور اسپتال بنے گا. ٹرانسپورٹ گاڑیوں کی انسپیکشن فیس میں نظر ثانی کی منظوری. آرٹسٹ اینڈومنٹ فنڈ سے مستحق فنکاروں کی معاونت کی جائے گی. دوران ملازمت سرکاری ملازمین کے لواحقین کا مالی پیکیج بڑھانے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ کہتے ہیں جنوری میں صحافیوں کی فلاح کا منصوبہ لائیں گے. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا گوجرانوالہ میں موٹر وے لنک روڈ کا دورہ. پروجیکٹ پر ہونے والی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار. محسن نقوی نے مزدوروں سے مصافحہ کیا اور انہیں محنت سے کام کرنے پر شاباش دی. وزیر اعلیٰ نے گوجرانوالہ یونیورسٹی اور برنز سینٹر کا سنگ بنیاد رکھ دیا. اسٹیٹ آف دی آرٹ 100 بستر کے چلڈرن ہسپتال کا افتتاح کیا. محسن نقوی قائد اعظم پبلک اسکول بھی گئے. گوجرانوالہ چیمبر میں تاجروں سے خطاب. کہا نئے صنعتی زون بنانے کے لیے اسٹڈی کرائی جائے گی. اسرائیل کی رات بھر غزہ کے مختلف علاقوں میں بمباری. نصائرات کیمپ پر گھر میں حملے میں 17 افراد شہید ہو گئے. غزہ میں شہداء کی تعداد 13,300 ہو گئی. شہداء میں 5,500 بچے بھی شامل ہیں. 31,000 سے زائد فلسطینی زخمی ہیں. اسرائیل نے الشفا کے بعد انڈونیشین اسپتال کو بھی تباہ کر دیا. فلسطینی صحافی بھی اسرائیل کے حملے میں شہید. شہادت سے پہلے آیت الخدورہ نے دنیا کو پیغام دیا. بیت لاہیہ پر فاسفورس بموں کے حملے کی خبر دی تھی. اسرائیل اور حماس جنگ بندی کے معاہدے کے قریب پہنچ گئے. حماس کے رہنما اسماعیل ہنیہ نے تصدیق کر دی. کہتے ہیں کہ قطر کو اپنے موقف سے آگاہ کر دیا. امید ہے جلد معاہدہ طے پا جائے گا. امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ یرغمالی جلد رہا ہو سکتے ہیں. تمام ممالک اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی روک دیں. سعودی ولی عہد کا برکس کے اجلاس سے ورچوئل خطاب. 1967 کی تعین کردہ حد بندی پر فلسطینی ریاست کا قیام ناگزیر ہے. اسرائیل غزہ پٹی میں فوجی کارروائیاں فوری طور پر روکے. غزہ میں فوری طور پر انسانی امداد پہنچانا ہوگی. بغیر لائسنس موٹر سائیکل اور کار اسکول لانے پر پابندی عائد. کم عمر ڈرائیور سے حادثہ ہوا تو متعلقہ SHO ذمہ دار ہوگا. لاہور ہائی کورٹ کا 2 ٹوک حکم. لاہور میں کم عمر ڈرائیونگ پر 2,986، بغیر لائسنس ڈرائیونگ پر 1,241 مقدمات درج. سینکڑوں گاڑیاں بند کر دی گئیں. اور PCB میں عہدوں کی بندربانٹ. لیجنڈری کرکٹر جاوید میانداد نے دل کی بھڑاس نکال دی. کوچز اور کھلاڑیوں کے درمیان عمر کا فرق ہونا چاہیے. عمر کا فرق نہیں ہوگا تو عزت بھی نہیں ہوگی. بابر اعظم کو قیادت سے انہوں نے ہٹایا جنہیں کرکٹ نہیں آتی.